किसी के सामने इस तरह से नाचना बहुत मुश्किल होता है. हम खुद दिखाती हैं तो वो देखते हैं ना. जब औरत बाहर निकलती है, चाहे वो अच्छा करे या बुरा करे, बाहर की दुनिया औरत के लिए नहीं है. सिर्फ एक गंदी नाली का कीड़ा वही थे. लीड रोल लेने के लिए प्रोड्यूसर के साथ नाजायज ताल्लुक रखना ज़रूरी है. हजारों की गेम लाखों पे ना लेके जाए. सारी बातें जब आप डिमांड करेंगे तो अगलों की भी डिमांड होगी ना. पहले बताते हुए मुझे शर्म आती थी, लेकिन अब मुझे शर्म नहीं आती है. आपको पता है कि हमारी गवर्नमेंट या जो भी हालात चल रहे हैं, पढ़े लिखे भी देखिए दर बदर ठोकरे खा रहे हैं, तो बच्चों का पेट भी पालना है. और आजकल मैंने देखा है कि पढ़े लिखे, नाउज़ुबिल्लाह मैं बुराई कर रही हूँ, बट यह है कि तन बेचने पे मजबूर हो गए हैं. और अच्छे अच्छे जो लोग हैं, पर्देदार लोग बेचारे बाहर आ गए हैं. तो मैंने तन बेचने से बेहतर फन बेचना समझा, इसलिए मैं इस फील्ड में आ गई हूँ. आपने बच्चों की बात की, आप शादीशुदा हैं और आपके कितने बच्चे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बेटा है एक, और अल्लाह पाक मुझे हिम्मत दे कि मैं अपने बच्चों के लिए कुछ कर सकूं, तो मैं इसलिए इधर आई हूँ. स्टेज की दुनिया को एक बदनाम नज़र से देखा जाता है. आपको इसमें ऐसी कोई चीज़ नज़र आई? बिल्कुल जी. देखें जी, औरत चार दीवारी के लिए बनी होती है, और चार दीवारी ही उसके लिए सब कुछ होती है. जब औरत बाहर निकलती है, चाहे वो अच्छा करे या बुरा करे, बाहर की दुनिया औरत के लिए नहीं है. या वो कर लो या ये कर लो. फिर बंदा वो करे ना सोच समझ के, जहाँ उसे ये लगे कि मैं अपनी फैमिली को कम से कम सपोर्ट कर सकती हूँ. और आप बहुत सारे चैनल बड़े पड़े हैं जी, फलां ने फलां की इज्जत लूट ली, फलां ने फलां के साथ फलां कर दिया. क्यों कर दिया? बेसिकली जो चीज़ है ना, ये गुर्बत है. जिसके पास कुछ नहीं होता ना, फिर लोग उसकी इज्जत तक आते हैं. आप समझती हैं कि आपका ये शौक़ नहीं था, जस्ट बच्चों का पेट पालने के लिए आप इस फील्ड में आई हैं? जी देखिए, मेरी बात सुने. अगर शौक़ होता तो मेरी शादी भी ना होती, और मेरी फैमिली भी ना होती. किसी के सामने इस तरह से नाचना बहुत मुश्किल होता है, बट फिर भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि तन नहीं बेच रही. बिल्कुल, डांस एक फ़न है और एक अच्छे लेवल पे किया जाता है, लोगों को एंटरटेन किया जाता है. लेकिन जो स्टेज का डांस है, इसमें और डांस में बहुत ज़्यादा फ़र्क है. बहुत सारी आर्ट्सें ऐसी हैं जो डांस की जगह गलत स्टेप किए जाते हैं. आप क्या कहेंगी, अगर आपको वो बाकायदा सिखाया जाता है, इंस्ट्रक्शन होती हैं प्रोड्यूसर की तरफ से, डायरेक्टर की तरफ से, या आर्टिस्ट जो है वो खुद से ये करती है? देखिए मेरी बात सुनिए. जब इंसान बाहर निकलता है तो इंसान की ख्वाहिश होती है, और हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि यार मैं कुछ ना कुछ बना लूँ. कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि बहुत सारा बनाते रहूँ. कुछ लोग ये कहते हैं कि जी मैं बनाकर छोड़ दूँ. फॉर एग्जांपल मी, जब अल्लाह पाक का मुझ पे करम हुआ, इंशाल्लाह मुझे कोई नहीं देखेगा. ये एक आर्ट है और बहुत बड़ा आर्ट है ये. मगर जब इंसान पैसे के लिए बाहर निकलता है ना, तो आज आप देखें कि कोई माहौल नहीं है. हमारे इन्वायरमेंट देखें किस तरह से है. जब किसी की पब्लिसिटी ही नहीं होगी, जब आवाम लाइक ही नहीं कर रही होगी, तो हमारे प्रोड्यूसर कहाँ से उसको पेमेंट देंगे? वो जब कमाने के लिए बाहर निकलती हैं तो वो देखती हैं कि यार मुझे किस तरह से लाइक किया जा रहा है, तो फिर उसी तरह से वो परफॉर्म करती हैं. बाकी डायरेक्टर या प्रोड्यूसर कुछ इस तरह से गंदा नहीं बोलते, बट हाँ वो ये देखते हैं कि इसको लाइक किया जा रहा है या इससे मुझे भी फ़ायदा हो रहा है, देन वो भी आगे उसको रखते हैं. अदरवाइज कहते हैं सॉरी जी आप जाएं. सना, पहले के दौर में स्टेज जो देखा जाता था, मतलब जैसे कि सुहेल अहमद साहब थे, इफ्तिखार ठाकुर साहब थे, बाबू बराल साहब थे, ये लोग ड्रामा करते थे, फैमिलियाँ आती थीं, ड्रामा देखती थीं. लेकिन आजकल का जो ड्रामा होता है, जो स्टेज होता है, वो फैमिलियाँ नहीं देख सकती. इसमें किसका कसूर है, प्रोड्यूसर डायरेक्टर का या स्टेज डांसर का? देखिए मेरी बात सुने, इसमें दोनों का कोई कसूर नहीं है. माशाल्लाह हमारी गवर्नमेंट ही बहुत अच्छी हो गई है. जब वो किसी को फैसिलिटीज़ ही नहीं दे रही हैं, तो मुझे ये बताएं, अब आवाम अपनी मदद आपके तहत जो उससे हो सकता है वो कर रही हैं, तो इसमें किसी का कोई कसूर नहीं है. हर किसी ने पेट पालना है.
اور میری فیملی بہت اچھی فیملی ہے اور میں بہت اچھے بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتی ہوں. لیکن آج دیکھیں کہ میرے بچے اس فیلڈ میں نہ آئیں, اس گندگی میں نہ آئیں, میں خود کود پڑی. ٹھیک ہے, تو اب ہر انسان, اب دیکھیں اندر کوئی نہیں جھانک کے دیکھتا. آئی تھنک میں ابھی فرسٹ ہوں, میرا کوئی زیادہ ایکسپیرینس نہیں ہے اس فیلڈ سے, بٹ الحمدللہ مجھے اچھے لوگ ملے ہیں. اظہر صاحب ہیں یہاں کے شالیمار تھیٹر کے ڈائریکٹر ہیں, جو بہت نائس پرسن ہیں, میرے استاد ہیں. جو لوگ اکثر کہتے ہیں جی فلاں یہ نظر رکھتے ہیں, فلاں یہ نظر رکھتے ہیں, نو نیور. اللہ پاک نے آنکھیں دی ہوتی ہیں, آپ زیادہ مت کھائیں, آپ کم پہ گزارا کریں, تو کوئی بھی آپ کی عزت کی طرف نہیں دیکھتا. باقی یہ ہے کہ ملتا وہی ہے جو رب نے لکھا ہوتا ہے. آپ کی فیوریٹ جو ایکٹریس ہے وہ کون سی ہے؟ معذرت کے ساتھ پھر وہی بات کروں گی کہ ہمارے گھر میں تو کبھی گانے بھی نہیں سنے جاتے تھے, اور آج میں بھی فیلڈ میں ہوں تو مجھے بھی گانوں کا نہیں پتہ ہوتا. جب میں نے پرفارم کرنا ہوتا ہے تو میں اس کو بار بار رپیٹ کرتی ہوں, تو مجھے کچھ سمجھ آتا ہے کہ یہ کیا رہے ہیں. تو باقی یہ ہے کہ نرگس دیدار یہ ہم سنتے بھی ہیں, تھوڑا بہت دیکھا بھی ہے. اور ہماری جو پہلی آرٹسٹ تھیں, بلکہ انہوں نے بڑی اسٹرگل کی ہے, اور تب جا کے وہ اس مقام پر پہنچے ہیں. کیونکہ اب ہمارا معاشرہ, ہماری گورنمنٹ اس طرح سے ہو گئی ہے کہ ہر کوئی بس پیٹ پالنے کی طرف نکل پڑا ہے. کیا اچھا ہے کیا برا ہے وہ اپنے آپ کو نہیں دیکھتے. ثنا یہ بتائیں کہ آپ کے ہسبینڈ ساتھ ہیں آپ کے؟ جی ہسبینڈ ہوتے تو میں یہاں نہ آتی, اور ایسے ہسبینڈ کو کیا کرنا ہے جس کو بٹھا کے کما کے کھلانا ہے. تو مجھے مرد چاہیے, نہ کہ بیٹھ کے کھانے والا. اب میں کچھ اور نہیں بولنا چاہتی, تو دعا کریں کہ اللہ پاک مجھے ہمت دیں اور میں اپنی فیملی کو سپورٹ کر سکوں. ہم پوچھنا چاہیں گے کہ آخر ایسا کیا مسئلہ ہوا کہ وہ آپ کی علیحدگی ہوگی؟ ایکچولی ہے تو تھوڑی سی لمبی داستان, مگر میں مختصر کروں گی کہ فیملی میری بہت اچھی ہے, میرے سسرال بہت اچھے ہیں, میں جتنی تعریف کروں اتنی کم ہے. صرف ایک گندی نالی کا کیڑا وہی تھے. انہوں نے مجھ سے پہلے بھی 1-2 لڑکیوں کو لوٹا ہوا تھا, عشق میں پھنسایا, تقریباً کروڑوں روپے ان سے کھائے. ان کی عادت اس طرح سے بن چکی تھی, بٹ بابا کو نہیں پتا تھا, میرے سسرال والوں کو نہیں پتا تھا. یہاں تک کہ میرے سسر صاحب ان کی وجہ سے صدمے میں ان کی ڈیتھ ہوئی. میری جو ساسو ماں تھیں ان کی بھی وینس پرابلم ہوئی تھی, ان کا برین پرابلم ہو گئی تھی کہ یعنی اس بندے نے کچھ نہیں چھوڑا, کسی کو کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا. میں تو پھر بہت دور کی بات ہے نا. لیکن یہ ہے کہ جب میری شادی ہوئی تھی اس کے بعد جو میرے سسرال والے تھے ان کے سامنے روپ آیا. تب میرے سسر نے مجھے کہا تھا کہ بیٹا یہ تمہارا گھر ہے تو تم یہاں پہ رہ سکتی ہو, یہ میرا بیٹا نہیں ہے. کیونکہ گھر میں روز پولیس کا آنا جانا, مگر کیا تھا وہ میرے ہسبینڈ تھے, گٹو گڈو میں بیٹھ گئے کہ مجھ سے ایک غلطی ہو گئی ہے, میں بیٹی کا باپ بن گیا ہوں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, فار گاڈ سے مجھے معاف کر دیں, یہ مجھے کبھی بھی معاف نہیں کریں گے. اگر میں اس طرح سے بکھر گیا تو میں شاید سنبھل نہ پاؤں.